अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, आज का जो मेरा मौजू है वो कनेडियन रेजिडेंशिया है कि कनेडियन रेजिडेंशिया किस तरह पाकिस्तान में आया, इसके मालिक कौन है, इन्होंने कहाँ से क्या तरबियत हासिल की, ये कौन से कारोबार के माहिर हैं और क्या करना जानते हैं। इस हवाले से मैं आपको आज बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि जिस जगह पे कनेडियन रेजिडेंशिया इस वक्त क्लेम कर रहा है कि ये हमारी जगह है और यहाँ पे हम सोसाइटी बना रहे हैं, इस जगह पे पहले जो सोसाइटीज़ बनी उनमें से एक सोसाइटी सिल्क टाउन भी था। सिल्क टाउन के जो मालिक हैं वो लियाकत भट्ट हैं, वो प्रॉपर्टी का कारोबार करते हैं F10 में। वहाँ से उनको ये ख्याल आया कि उन्होंने भी जिस तरह ये सोसाइटी कनेडियन रेजिडेंशिया के माखज़ जो हैं उन्होंने इसको तरतीब दिया, इसी तरह लियाकत भट्ट ने भी इसको तरतीब दिया। लेकिन मुझे ये एजाज़ हासिल है कि मैंने दर्जनों ऐसी सोसाइटियों की निशानदेही की जो इस वक्त बंद भी हैं और अवाम ये ट्रस्ट कर रही है कि जो इन्फॉर्मेशन मैं आपसे शेयर करता हूँ उसमें सदाकत होती है। सिल्क टाउन बंद हुई, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं इस फ्रॉड से बच गए। अब जब मैं चीज़ आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, इसी जगह पे जो कनेडियन रेजिडेंशिया है उसके जो मालिक हैं सरफराज वडाई साहब, उन्होंने ये सोसाइटी बनाई और इसके लिए मैंने पिछले प्रोग्राम में जिक्र किया कि उन्होंने कनाडा में प्रोग्राम किया। ये बात की बात है कि सरफराज साहब का बैकग्राउंड क्या है, वो क्या पाकिस्तान में क्या कारोबार करते थे, किस तरह से वो बैरून मुल्क गए और बैरून मुल्क में किस मुल्क में जाने के बाद कौन से मुल्क गए और वहाँ पे अब कौन सा कारोबार करते हैं, इस बारे में इंशाअल्लाह ताला आपको इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करूँगा। लेकिन क्योंकि इस वक्त ओवरसीज़ पाकिस्तानी का मामला है, पाकिस्तानी शहरियों का मामला है और ऐसे धोखेबाजों से बचने का मामला है, तो मेरा दिल ये है कि मैं हकीकत सारी जो है आपके सामने रखूं। मैंने सिल्क टाउन के बारे में, लियाकत भट्ट के बारे में आपको बताया। अब जिस तरह से सरफराज वडाई साहब, कुछ लोग शायद इनसे वाकिफ़ होंगे, कुछ नहीं वाकिफ़ होंगे, तो आप स्क्रीन पे उनकी तस्वीर देख सकते हैं कि सरफराज वडाई साहब कौन है। बहुत सारे लोगों को वैसे ही पता लग जाएगा, लेकिन उन्होंने जो मंसूबा बनाया कनाडा में, वहाँ पे प्रोग्राम किया, वहाँ के लोगों को जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको, पाकिस्तान के शहरियों को इस्लामाबाद एयरपोर्ट के करीब तर होने का सी पैक का नाम लेके धोखा देने की कोशिश की जा रही है। अगरचे मैं समझता हूँ कि इस पे फौरी तौर पे ज़िला कौंसल अटक ने एक्शन लिया और उन्होंने अपना जो पेज है उस पे इसको गैर कानूनी सोसाइटी डिक्लेयर किया। लेकिन चूँकि मैं सहाफ़ी हूँ, मैं समझता हूँ कि कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं और कौन सी चीज़ें नहीं ज़रूरी होती। मेरी अपनी ख़बर के हवाले से तो मैंने ज़िला कौंसल अटक से भी दोबारा रब्ता किया, उनसे मैं अपने कनेडियन रेजिडेंशिया के हवाले से पूछा, तो उन्होंने इससे कबल जो गैर कानूनी हाउसिंग प्रोजेक्ट से यहाँ पे होने वाले, उन्होंने उनके बारे में भी मुझे बताया, जिनमें से एक का मैं ज़िक्र आपके सामने कर रहा हूँ, सिल्क टाउन। इसके अलावा रिबा हूँ मैं, बाकी एक सोसाइटी है 99 है। ये वो लोग हैं जो इस जगह को इस्तेमाल करके अवाम को धोखा दे चुके हैं। अब सरफराज वडाई साहब अवाम को धोखा देने की कोशिश में लगे हुए हैं। उन्होंने कनाडा में कितने सारे लोगों से ओवरसीज़ से पैसे इकट्ठे कर लिए होंगे या कर रहे होंगे, क्योंकि उन्होंने बाकायदा तौर पे अपना एक ब्रोशर न सिर्फ सोशल मीडिया पे अपलोड किया है, बल्कि जिना सुपर में अपने ऑफिस में रखा हुआ है। जो लोग विज़िट करते हैं उनको वो ब्रोशर देते हैं कि हमारा ये प्लान है, हमारी ये किस्त है और हमारा ये प्रोजेक्ट है। होना तो ये चाहिए था कि जब तक प्रोजेक्ट की मंजूरी ना होती, एक प्रोसीजर होता है ना किसी भी काम के लिए, आप प्रोसीजर को बाद में अडॉप्ट करते हैं, प्रोसीजर की तरफ आप जाते नहीं हैं, पहले आप लोगों से पैसा इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं, लोगों को सुहाने ख्वाब दिखाकर। तो सरफराज वडाई साहब ने भी कुछ ऐसा ही किया और कर रहा है।
میں نے کوشش کی سرفراز وڈائی صاحب سے رابطہ کرنے کی، ان کے فون نمبر پہ مجھے پتہ چلا کہ وہ آج کل پاکستان میں ہیں، تو میں نے کہا اس حوالے سے ان سے بات ہو جائے، ان کا موقف میں جان سکوں، لیکن انہوں نے فون نہیں سنا، جس کی وجہ سے ان کا موقف سامنے نہیں آ سکا۔ کینیڈین ریزیڈنشیا کے حوالے سے سرفراز وڈائی صاحب اگر کوئی اپنا موقف دینا چاہیں، کوئی بات کرنا چاہیں، تو میرا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے۔ میں انشاءاللہ ان کو اسی طرح سے جس طرح میں یہ پروگرام کر رہا ہوں، ان کو ساتھ بٹھا کے اگر میرے ساتھ بات کرنا چاہیں یا میرے پروگرام میں آنا چاہیں تو موسٹ ویلکم آئیں۔ اور کینیڈین ریزیڈنشیا جو کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ غیر قانونی پروجیکٹ ہے میری انفارمیشن کے مطابق، اور ضلع کونسل اٹک کی جو دفتر ہے اس کے مطابق وہ ایک غیر قانونی پروجیکٹ ہے۔ تو آگے چلتے ہیں، اس کو لے کے جو انہوں نے پروگرام کینیڈا میں کیا اس کو سوشلائز کیا۔ اب ادارے جو ہیں وہ کب حرکت میں آئیں گے؟ جب عوام لٹ جائے گی تب حرکت میں آئیں گے، یا کب اس کی طرف وہ دھیان دیں گے؟ لیکن یہ باتیں ہیں، معاملات اسی طرح چلتے رہتے ہیں۔ لوگوں نے یہ آسان ٹارگٹ سمجھ لیا کہ ہاؤسنگ پروجیکٹ کا نام استعمال کرو اور لوگوں کو بے وقوف بناؤ اور پیسے اکٹھے کرو۔ اس میں پنجابی کی مثال ہے کہ جدوں تک نوسر باز نو لالچی لوگ لب دے رہن گے تو نوسر باز کدی بھوکا نہیں مرے گا۔ ہماری عوام کا، ہمارے اوورسیز پاکستانیز کا یہ لالچ ہے جو ان کو اس ایسے پروجیکٹ میں ڈبو دیتا ہے، ان کی جمع پونجی ختم کر دیتا ہے، ان کو جمع پونجی سے محروم کر دیتا ہے۔ وہ صرف ایک ہی چیز ہے جو لالچ ہے۔ اگر وہ لالچ میں نہیں آئے کہ قسطیں کم ہوں گی، قسطیں ہم دیتے رہیں گے تو ہمیں جگہ ہماری بن جائے گی، وہ چیزیں اور ہوتی ہیں، وہ پروجیکٹ اور ہوتے ہیں، جو ڈیلیور کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ اور ہوتے ہیں، جن کا بیک گراؤنڈ کچھ اس نوعیت کا ہو۔ اس بارے میں انشاءاللہ میں بتاؤں گا آپ کو اگلے پروگرام میں کہ کس طرح کی چیزیں سرفراز وڈائی صاحب سے منسلک ہیں، ان کے بارے میں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ذکر کروں گا۔ لیکن اس وقت ضروری میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میں اوورسیز پاکستانی کو خاص کر کے یہ بتاؤں کہ کینیڈین ریزیڈنشیا میں انویسٹمنٹ سے پہلے وہاں کا جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے کم از کم ضرور پوچھ لیجئے گا۔ صرف اس بات پہ نہ جائیے گا کہ انہوں نے وفاقی دارالحکومت کے پوسٹ سیکٹر جناح سپر میں ایک لگژری آفس بنایا ہوا ہے۔ لوگ اسی طرح کے لگژری آفس بنا کے عوام کو دھوکہ دیتے ہیں اور فراڈ کرتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں۔ کئی مثالیں اس کی میرے سامنے ہیں، کئی چیزوں کو میں نے ڈسکلوز کیا اس حوالے سے، کئی لوگوں کو میں نے اس حوالے سے بتایا، کئی اداروں کو میں نے انفارمیشن دینے کی کوشش کی۔ اسی طرح سے میں نے کینیڈین ریزیڈنشیا کے حوالے سے بھی ابتدائی طور پہ آپ سے ڈسکس کیا اور آپ کو بتایا کہ اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ میری اس حوالے سے ضلع کونسل اٹک کے آفس میں بھی رابطہ ہوا ہے، انہوں نے ایک بڑی واضح بات کی ہے کہ جس جگہ پہ یہ سرفراز وڈائی صاحب کینیڈین ریزیڈنشیا کلیم کر رہے ہیں وہ گرین ایریا ہے، اور جو قانون ہے وہ اس کی پرمیشن نہیں دیتا کہ کسی بھی گرین ایریا میں سوسائٹی لانچ کی جائے۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ چیزیں جو آپ نے سنی، اور اس سے متعلق جو اور چیزیں ہیں، جو اور باتیں ہیں، وہ انشاءاللہ آپ سے اگلے پروگرام میں ڈسکس کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔